ऐसा लग रहा है कि अब खामोशी के साथ नहीं बल्कि चीन अलन एलान अफगानिस्तान की साइड के ऊपर आपको खड़ा होता हुआ नजर आ रहा है और एक वाज़ेह पैगाम पाकिस्तान को मिलता जा रहा है। लेकिन क्या पाकिस्तान इस सब के लिए तैयार भी है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। और एक बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि पाकिस्तान और तुर्की की फोर्सेस ने मुश्तरका तौर के ऊपर एक खुफिया ऑपरेशन किया है, एक कामयाब खुफिया ऑपरेशन किया है और पाकिस्तान अफगानिस्तान की सरहद से एक शख्स को गिरफ्तार किया गया है। अब ये शख्स कौन था, तुर्की को क्यों मतलूब था और पाकिस्तान ने किस हद तक इसके अंदर अपना हिस्सा डाला है, इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर आज के इस व्लॉग पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 17 जून 2026 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम मुतादिद बार इसी प्लेटफॉर्म से ये बात आपको समझाते हुए आए हैं या फिर एक नुस्खा जो जियो पॉलिटिकल खेल के अंदर होता है उसको दोहराते हुए आए हैं। वो ये है कि जियो पॉलिटिकल एक ऐसा बेरहमाना खेल है, यहाँ पर कोई किसी का नहीं होता कहने को ये भी हमारा इत्तेहादी है, वो भी हमारा इत्तेहादी है, लेकिन हर मुल्क ने अपने अपने मुफाद ही को देखना होता है। अब चीन जिस तरह भारत के मामले के ऊपर पाकिस्तान का साथ देता है, इस तरह ऐसा लग रहा है कि अफगानिस्तान के मामले पर उस तरह से शायद साथ नहीं आ रहा। उसकी बुनियादी वजह यह भी हो सकती है, एक तज्जियाती तौर के ऊपर एक चीज़ आपके सामने हम रख देते हैं कि भारत और चीन का चूंकि खुद भी एक ज़मीनी मामलात के ऊपर तनाज़ा है, लद्दाख का चाहे मामला हो चाहे वो अरुणाचल प्रदेश का हो, इसी तरह पाकिस्तान का भी इंडिया के साथ एक ज़मीनी तनाज़ा कश्मीर के मामले के ऊपर चलता हुआ नज़र आ रहा है। तो चीन और पाकिस्तान इस मामले के ऊपर तो एक पेज पर हर लिहाज से नज़र आते हैं, लेकिन अफगानिस्तान के साथ जो पाकिस्तान का अफगानिस्तान के साथ मामला है, सिक्योरिटी कंसर्न है, ज़मीनी तनाज़ा नहीं है। इसके अलावा हाँ अलबत्ता भी कह सकते हैं कि ड्यूरल लाइन वाला मौजूद है, लेकिन चीन का कोई ऐसा मामला अफगानिस्तान के साथ नहीं है। तो यहाँ पर डायरेक्शन और रस्से अलग अलग हो जाते हैं चीन के और पाकिस्तान के। लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी मुतादिद बार ये कोशिश की कि चीन इस सारे मामले के ऊपर खुलकर पाकिस्तान का साथ दे, पाकिस्तान की हिमायत करे और अफगानिस्तान के ऊपर सिफारती सतह पर और इक़्तिसादी चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए अफगान तालिबान के ऊपर ये दबाव डाले कि वो अपनी सरजमीन के अंदर से ऐसे अनासर का खात्मा करे। लेकिन यहाँ पर एक बार भी चीन के वज़ीर ख़ारजा की तरफ से जो बयान दे दिया गया है वो बड़ी अहमियत का हामिल है और पाकिस्तान इसके ऊपर कैसे बिहेव करेगा बहरहाल ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन चीन के वज़ीर ख़ारजा की तरफ से जो बयान सामने आया है वो पढ़कर मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ये बिल्कुल जिस तरह मैंने इब्तदा के अंदर कहा कि जियो पॉलिटिकल एक ऐसा बेरहमाना खेल है कि हर मुल्क अपने अपने मुफाद को देखता है। जैसे कि हाल ही में हमने ये देखा कि रशिया की तरफ से अफगानिस्तान के साथ जो एग्रीमेंट किया गया, टेक्निकल नोयत का कहें या फिर दिफाई नोयत का कहें, लेकिन बहरहाल एक मायदा तो हुआ, लेकिन उसके पीछे जो पस मंज़र एक कहानी थी, लबे लुबाब था, मकसद था रशिया का, वो ये था कि बजाय कि हम अपनी मैन पावर लगाएं, बजाय कि हम अपनी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करें, हम ऑलरेडी यूक्रेन के अंदर इंगेज हैं, तो हम क्यों ना अफगान तालिबान के साथ अपने ताल्लुकात को सही तौर के पर इस्तवार करें और इनकी जो ज़रूरियात है हम उनको पूरा करें और उसके जवाब में जो है ये हमारे जो कंसर्न है ये उसको अपनी ही सरजमीन के अंदर एड्रेस कर लें, यानी कि दाइश खुरासान अफगानिस्तान चैप्टर। और अफगान तालिबान जो है इस बात को अश्योर करें कि ये जो तंजीम है ये सेंट्रल एशिया में नहीं आएगी और ना ही ये रशिया के अंदर आएगी, रशिया के लिए ख़तरा बनेगी। तो इसी की बुनियाद के ऊपर ये चीज़ें चल रही हैं। लेकिन पाकिस्तान इन तमाम तर चीज़ों का तजर्बा कर चुका है। पाकिस्तान ने जिस किस्म की अफगानिस्तान के लोगों की मेज़बानी की है, पाकिस्तान ने जिस तरह से अफगान तालिबान के लोगों को इंटरटेन किया है, हत्ता कि आज भी जो अफगान तालिबान के वज़रा हैं उनके बाज़ ख़ानदान के जो अफराद हैं वो आज भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद होंगे, उनकी आज भी पाकिस्तान के अंदर जायदादें हैं। तो पाकिस्तान ने तो बहुत आउट ऑफ द बॉक्स जाकर इनके साथ सब कुछ किया है, लेकिन पाकिस्तान के साथ ये फिर भी उस तरह से पाकिस्तान के कंसर्न को दूर नहीं करते हैं। अब अगर चूँकि रशिया ऐसा कोई तजर्बा करना चाहता है कि नहीं हम अगर हम इनकी ज़रूरियात को पूरा करें तो हमारे किसी काम आ जाएगा, या चाइना ऐसा कोई फार्मूला रखना चाहता है तो ये भी करके देख लें। लेकिन पाकिस्तान के अपने तजर्बात और मुशाहिदात सामने हैं और पाकिस्तान उन्हीं की बुनियाद के ऊपर आगे भी बढ़ रहा है। अब जो चीन के वज़ीर ख़ारजा की तरफ से बयान सामने आया है वो बड़ा हैरान कुन भी है, मैं पढ़कर आपके सामने रख देता हूँ कि चीन ने शंघाई ताउन तंजीम के ज़रिए अफ़गानिस्तान की तामीर नो और माशी तरक्की में फ़आल किरदार अदा करने का मुतालबा किया है। ये बयान चीन की अफ़गानिस्तान पॉलिसी के प्रैग्मेटिक और ताउन पर मबनी अंदाज को ज़ाहिर करता है। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने SCO की 25वीं सालगिरह की तकरीब में कहा कि तंजीम को अफ़गानिस्तान की तामीर नो और इक़्तिसादी तरक्की में ताउन करना चाहिए। उन्होंने ज़ोर दिया कि SCO अमन, इस्तेहकाम और मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ दे। चीन के वज़ीर ख़ारजा ये कह रहे हैं, पाकिस्तान कह रहा है कि भाई इनके सरजमीन के अंदर ऐसे अनासिर मौजूद हैं, हम कैसे इनके साथ बात करें, आप कैसे इनके साथ बात कर रहे हैं, यहाँ पर कैसे इन्वेस्टमेंट या सरमाकारी आ सकती है, यहाँ पर तो सूरत हाल ही बिगड़ी हुई है। लेकिन चीन अब ये कह रहा है, चीन अपने तौर के ऊपर नहीं कह रहा बल्कि SCO के जो रुकन ममालिक हैं
ان کو بھی یہ ترغیب دے رہا ہے کہ بھئی آپ افغانستان کی تعمیر نو کے اندر، ان کی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کریں اور یہاں پر بڑے پیمانے کے اوپر انویسٹمنٹ کریں اور ہم افغان طالبان کو بھی اپنے ساتھ لے کر چلیں۔ پاکستان جس کے مشاہدات، جس کے تجربات ہو چکے ہیں، جیسے کہ اور یہ ایک فارمولہ ہے کہ اگر کہیں بھی سیکورٹی صورتحال مخدوش ہے تو وہاں پر سرمایہ کاری کیسے ہو سکتی ہے۔ ہمارے اپنے صوبے کی بات ہے، یعنی کہ بلوچستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پر بھی دیکھ لیجئے وہاں پر بڑے لیول کے اوپر سرمایہ کاری کیوں نہیں ہو پاتی ہے، کیونکہ سیکورٹی کنسرن خیبر پختونخوا کے اندر یہی ہے۔ سی پیک کے اندر اگر سست روی آتی ہے تو وہ کس وجہ سے آتی ہے؟ اسی وجہ سے آتی ہے۔ تو ان تمام تر چیزوں کی جو جڑیں ہیں جس ملک کے اندر سے چل رہی ہیں، جب وہاں پر آپ جا کر سرمایہ کاری انویسٹمنٹ کریں گے تو وہ کیسے اور کیوں کر کامیاب ہو سکتی ہیں، یہی بات پاکستان کر رہا ہے۔ لیکن چین اب اکیلا نہیں رہا، بلکہ چین دیگر ممالک کو بھی ابھی کہہ رہا ہے کہ آگے بڑھیے اور افغانستان کی تعمیر نو اور ان کی ترقی کے اندر اپنا کردار ادا کیجیے اور ان کے لیے اقتصادی صورتحال کو بہتر کریں۔ اب یہ چین کیوں کہہ رہا ہے؟ چین کا بھی رشیا ہی کی طرح اپنا ایک کنسرن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو ایسٹ ترکستان جو ایک پارٹی ہے، کالعدم جماعت ہے، اس کا چین کے حوالے سے کنسرن ہے کہ اگر ہم افغان طالبان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھیں گے تو افغان طالبان ہمارے بھی ان کنسرن کا خیال رکھیں گے اور اس تنظیم کو شنگیانگ والی سائڈ پر یا آگے بڑھنے سے جو ہے وہ روکیں گے اور کوئی ہمارے اس علاقے کے اندر بدنظمی نہیں ہونے دیں گے۔ یہی بنیاد آپ کو چین کی یا افغان طالبان کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کرنے کی ایک ہی نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ اقوام متحدہ کے اندر بھی یوناما جو ایک سیٹ اپ ہے، اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل نے کا مینڈیٹ 1 سال کے لیے بڑھا دیا ہے۔ یوناما اقوام متحدہ کا ایک اہم سیاسی مشن ہے جو 2002 سے افغانستان میں کام کر رہا ہے۔ اس کا مقصد انسانی امداد، انسانی حقوق کی نگرانی، سیاسی عمل میں مدد اور ملک میں استحکام لانا ہے۔ یہ ادارہ بھی یہاں پر کام کرتا رہے افغانستان کے اندر۔ اس میں چین نے اقوام متحدہ کے اندر قرارداد دی ہے اور اب اس آفس کی یا اس مشن کی جو مدت ہے وہ بھی بڑھ گئی ہے۔ گو کہ پاکستان نے بھی اس قرارداد میں ساتھ دیا ہے چین کے کہنے کے اوپر، لیکن بہت سے معاملات کے اوپر ایسا واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے، بالخصوص افغانستان کے معاملے کے اوپر، کہ چین اب ایک علیحدہ لائن لیتا ہوا نظر آ رہا ہے کابل کے معاملے پر۔ اب آ جائیے دوسری خبر کے اوپر جو پاکستان اور ترکی کے حوالے سے ہے۔ پاکستان اور ترکی کی خفیہ ایجنسی نے مل کر ایک مشترکہ لیکن ایک کامیاب آپریشن کیا ہے اور پاکستان افغانستان کی سرحد سے ایک ایسے اہم شخص کو، مطلوب شخص کو گرفتار کیا ہے جو ترکی یہ سمجھتا تھا کہ وہ اس کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے۔ اب یہ جو ترکی اتنی دور سے آ کر پاکستان کے ساتھ مل کر خفیہ بنیادوں کے اوپر آپریشن کر کے پاکستان افغانستان کی سرحد سے جس تنظیم کے لوگوں کو گرفتار کر رہا ہے، اسی تنظیم سے متعلق تو کنسرن رشیا کے بھی ہیں، چائنا کے بھی ہیں۔ رشیا نے تو اسی تنظیم کی بنیاد کے اوپر ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے، تو رشیا اور پاکستان کی جو خفیہ ایجنسی ہیں وہ کیوں ایسے آپریشن نہیں کرتے ہیں مل کر؟ چائنا کی خفیہ ایجنسی اور پاکستان کی خفیہ ایجنسی مل کر ایسے آپریشن کیوں نہیں کرتے؟ یہ ترکی اور پاکستان ہی کیوں کر رہے ہیں؟ بیک ٹو بیک 2 سے 3 بار تو ہو چکا ہے کہ ایسے افراد کو جو ہے وہ پکڑا گیا ہے۔ اس کی وجہ میں آگے چل کر بتاؤں گا، یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ اور حیران کن ہے، لیکن ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے اور ترکی اسے اپنے لیے بڑا خطرہ کیوں سمجھتا ہے۔ اس میں جو اہم تفصیلات آ رہی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ ترکی کی قومی انٹیلیجنس تنظیم MIT اور پاکستان کی ISI نے پاکستان افغانستان سرحد پر ایک اہم مشترکہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران داعش کے ایک سینئر رہنما کو گرفتار کیا۔ یہ کارروائی دہشت گردی کے خلاف دونوں ممالک کے تعاون کی ایک اہم مثال ہے۔ اس کی تفصیلات کیا ہیں؟ گرفتار شخص کون ہے؟ مختلف رپورٹس کے مطابق یہ شخص اوزگور آلتون، جس کا بدنام زمانہ تنظیم میں جس کا نام میں اوپر لے چکا ہوں، اس تنظیم کا یہ اہم ایک رکن تھا اور اس کا جو کوڈ نیم تھا وہ تھا ابو یاسر الترکی، یعنی محمد گورین تھا، وہ ترک شہری تھا اور اس تنظیم کی شاخ کا ایک اہم رکن شمار ہوتا تھا۔ یہ بدنام زمانہ تنظیم عالمی سطح کے پربین داعش کے لیے میڈیا، لاجسٹک، بھرتی اور یورپ وسطی ایشیا سے اس تنظیم کے اندر شامل ہونے کے لیے نوجوانوں کو بھرتی کیا کرتا تھا، ان کے لیے برین واش کیا کرتا تھا اور اس پر ترکی اور دیگر ممالک میں خودکش دھماکوں کی منصوبہ بندی کا الزام بھی تھا۔ وہ ترکی کی مطلوبہ فہرست میں بھی شامل تھا۔ اب ترک انٹیلیجنس نے ملزم کی موجودگی کی نشاندہی کی اور پاکستانی ہم منصبوں کو مطلع کیا۔ دونوں ایجنسیز کی مشترکہ کارروائی سے سرحد کے قریب اسے گرفتار کیا گیا۔ گرفتاری کے بعد ملزم کو ترکی منتقل کر دیا گیا۔ یہ جو آپریشن ہے یہ داعش خراسان کے سرگرمیوں کو روکنے کے لیے ایک اہم کامیابی سمجھا جا رہا ہے جو پاکستان، افغانستان اور ترکی سمیت خطے کے لیے خطرہ ہے۔ دونوں ممالک دہشت گردی کے خلاف طویل عرصے سے تعاون کر رہے ہیں اور یہ کارروائی اس تعاون کو مضبوط بھی کر رہی ہے۔ اب یہاں پر یہ سوال آ جاتا ہے کہ ترکی کیوں داعش کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے؟ تو آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس تنظیم کی طرف سے 2017 کے اندر ترکی کے اندر حملہ کیا گیا، 2015 کے اندر بھی حملہ کیا گیا اور 2014 کے اندر
जब हमने देखा कि सीरिया के अंदर इसकी जो कार्रवाइयाँ बढ़ी थी तो तुर्की ने हर उस इत्तेहाद के अंदर हिस्सा जो है वो डाला जहाँ पर इस तंजीम के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। क्यों तुर्की इसे क्यों अपने लिए खतरा समझता है? हालांकि इसी तंजीम को रोकने के लिए रशिया ने अफगानिस्तान के साथ एग्रीमेंट किया है, लेकिन वो ऐसे ऑपरेशन नहीं कर रहा, लेकिन तुर्की कर रहा है। तुर्की ये समझता है, ये तुर्की के पास ऐसी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं अपने मुल्क के हवाले से कि जैसे मिसाल के तौर पर हमारे मुल्क में है कि बाज़ इलाके ऐसे हैं जो कलदम टीटीपी के साथ या अफगान तालिबान के साथ नज़रियाती तौर के पर हम आहंग हैं। ऐसी ही चीज़ें तुर्की के लिए मुश्किलात पैदा करती हैं, क्योंकि तुर्की ये समझता है कि उनके मुल्क में ऐसे अफराद, ऐसे जवान मौजूद हैं जो इस बदनाम ज़माना तंजीम के साथ नज़रियाती तौर के पर वाबस्तगी रखते हैं। इसीलिए तुर्की दुनिया के हर कोने में चुन चुन कर इन अफराद के जो बड़े सरकर्दा हैं उनको गिरफ्तार करता है, उनके अगेंस्ट ऑपरेशन करता है और इनके पूरे नेटवर्क को तोड़ने की हतुल इम्कान जो है वो कोशिश करता है। और इस वजह से करता है कि कहीं कल को ये आग जो है ये हमारे मुल्क में ना आ जाए और वो अफराद जो इनसे नज़रियाती तौर के पर वाबस्तगी करते हैं ये उनका इस्तेमाल करके उन्हें स्लीपर सेल्स के तौर के पर एक्टिव करके हमारे मुल्क के अंदर ये कार्रवाइयाँ ना करें। तो ये वो कंसर्न है तुर्की का, यही वो बुनियादी वजह है कि जो तुर्की है वो पाकिस्तान के साथ मिलकर अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सरहद के करीब करीब ऐसे ऑपरेशन करता है। ये तकरीबन 2 से 3 ऐसी गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं जो तुर्की और पाकिस्तान ने मिलकर की हैं। तो ये वो बुनियादी वजह है कि तुर्की क्यों इस तंजीम को अपने लिए ख़तरा समझता है। तो ये 2 से 3 खबरें थी जो आपके सामने रखी हैं। अब इससे जुड़ा आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में ज़ाहिर ख्याल कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब भी।